बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं और आज उसी इलेक्शन केस की समाअत ना तो इलेक्शन के लिए सिक्योरिटी दी गई, ना ही पैसे आए। अब आगे की क्या सूरत हाल है? एक ब्रेक थ्रू ज़रूर हुआ है आज की हियरिंग में। जो नज़र आया है वो ये कि एक पॉलिटिकल कंसेंसस की बात हुई है, तमाम इंतखाबात एक दिन कराने की बात हुई है। इसी हवाले से कल के लिए तमाम सियासी जमातों को नोटिस भी जारी हुए हैं। तो अगर ये मामला हो जाता है और इफ़हाम व तफ़हीम के साथ और तमाम जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, क्योंकि उनसे इलेक्शन जो है उनसे जुड़ा मामला है, अगर ये ऐसा हो जाता है तो ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त होगी। आज की जो समाअत है इंतहाई दिलचस्प रही इस हवाले से। तो आज की कार्रवाई जानेंगे। अदालत के कमरा में आप मौजूद थे अदील, क्या चीदा पॉइंट्स? सर, चीदा पॉइंट्स यही हैं। जब आज समाअत का आगाज़ हुआ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कुछ कुरानी आयात पढ़ी और फिर उनका तर्जमा पढ़ा और साथ ही कहा अटॉर्नी जनरल को कि आप आ जाएं, और उनकी जो टोन थी बड़ी ऑफेंसिव मालूम हो रही थी, चीफ जस्टिस की टोन की, और ऐसे लग रहा था कि वो बड़े ऑफेंडेड हैं किसी बात से। ये नहीं मालूम कि किस बात से, मगर काफ़ी सख्त लहजे में वो बात कर रहे थे। और उन्होंने बार बार पहले तो सेक्रेटरी डिफेंस की जो रिपोर्ट है या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की जो रिपोर्ट है उसके ऊपर उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि पहले उस पर आएँ, और उसके ऊपर जो नुकात उठाए गए अटॉर्नी जनरल की जानिब से, उनको आप ये कह सकते हैं कि यकसर मुस्तरद किया है, या आप ये भी कह सकते हैं कि जो उनकी जानिब से आर्ग्यूमेंट्स किए गए हैं, वज़ारत दिफा की जानिब से पुट किए गए हैं अदालत के सामने, उनको बिल्कुल ही बेबुनियाद उन्होंने कहा है। उसके बाद फिर पैसे की बारी आई। बिल्कुल। उसके बाद उन्होंने दूसरी जो रिपोर्ट टेकअप की वो इलेक्शन कमीशन की। उन्होंने कहा देखिए, इलेक्शन कमीशन हमें क्या कह कर गया है, हमें इलेक्शन कमीशन क्या कर गया है जी कि हमें पैसे दे दें, सिक्योरिटी दे दें, इंतखाबात हम करवा देंगे। अब वो कह रहे हैं कि इंतखाबात तो हो ही नहीं सकते 8 अक्टूबर से पहले। तो ये जो एक मोमेंटम बन रहा था ना सुप्रीम कोर्ट का, उस कमरा अदालत का, वो बड़ा दिलचस्प था। लग यूँ ही रहा था कि अब आज कुछ सख्त फैसला आने वाला है। अच्छा, थोड़ी देर क्लाइमेक्स क्रिएट हो गया था। बिल्कुल। और थोड़ी देर के बाद वज़ारत दिफा की उस ब्रीफिंग का जिक्र किया गया जो अस्करी हुकाम ने दी, और चीफ जस्टिस ने आज उसकी बाकायदा तस्दीक की। चैम्बर में ब्रीफिंग हुई। हम 3 जजेस मौजूद थे, DGMO थे, मिलिट्री ऑपरेशन DGISI थे, और सेक्रेटरी दिफा थे, और अटॉर्नी जनरल भी मौजूद थे। अटॉर्नी जनरल की ही कहने पर हमने वो मुलाकात भी की, ब्रीफिंग ली, और उस मुलाकात में बड़ी ही उन्होंने हमें तफसील से चीज़ें बताई। मगर मैंने उनसे ये कहा कि आप जो बातें हमें बता रहे हैं आज, ये बातें आपको हमें उस दिन कमरा अदालत में बतानी चाहिए थी। हमने आपसे पूछा था और आपकी तैयारी नहीं थी उस रोज़, वो सेक्रेटरी दिफा को कह रहे थे। और साथ साथ उन्होंने कहा कि अब हम एक ऑर्डर जारी कर चुके हैं, आप क्या समझते हैं कि हम अपने अदालती फैसले से वापस आ जाएंगे? अब हम वापस नहीं आएंगे, अब हम आगे बढ़ेंगे। वैसे वो जो दरख्वास्त है वो नज़रसानी के लिए है या आम दरख्वास्त है, मुतफर्रिक दरख्वास्त है? सर, वो जो दरख्वास्त है वो वज़ारत दिफा की वो दरख्वास्त भी नहीं है, वो दरअसल एक रिप्लाई है। उस रिप्लाई के अंदर एक उन्होंने सबमिशन की है कि अपना फ़ैसला बदल दें, रिकॉल कर लें, और दूसरा साथ ये कह दिया कि जो इंतखाबात हैं वो एक ही रोज़ होने चाहिए। तो चीफ जस्टिस ने कहा ये देखें ये किस तरह की है अटॉर्नी जनरल साहब, ये दरख्वास्त क्या है? इनको मालूम ही नहीं है असल तरीक़ाकार क्या होता है। अदालत के सामने एक अलग से दरख्वास्त दायर की जाती है, ये क्या है? एक जवाब में आप कह रहे हैं ये तो मेंटेनेबल ही नहीं है, यानी अच्छा समात ही नहीं है वज़ारत दिफा की दरख्वास्त। तो अब आप अंदाज़ा लगा लें उस वक्त कमरा अदालत का माहौल क्या होगा कि जो दरख्वास्तें आई हैं वो काबिल समाअत नहीं हैं, और जो आपने फ़ैसला दिया हुआ है उसके ऊपर अब हर सूरत अमल होना है। तो फिर एंटी क्लाइमेक्स कहाँ हुआ? एंटी क्लाइमेक्स यूँ हुआ कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि देखें, मुझे 2 मिनट दें, मैं आपको कुछ समझाना चाहता हूँ या आपके सामने कुछ गोश गुजार करना चाहता हूँ। दरअसल हुआ ये है कि कुछ सियासी मेरी मुलाकातें हुई हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की के जो चेयरमैन हैं उनके साथ। उसके अलावा मेरी मुलाकात आज सुबह वज़ीर आज़म इमरान खान से भी हुई है, और मेरी मुलाकात कुछ मज़ीद जो कमेटीज़ कायम की गई हैं इन मुज़ाकरात के हवाले से, जो ग्रैंड डायलॉग कर रही हैं, उनके एक साबिक़ वज़ीर आज़म है, ग़ालिबन वो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का जिक्र कर रहे थे, और एक साबिक़ वफाकी वज़ीर है, मेरी उनसे भी मुलाकातें हुई हैं, और तमाम लोग इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि हमें मुज़ाकरात करने हैं। और इमरान खान साहब भी उनकी इतलात के मुताबिक, अटॉर्नी जनरल की इतलात के ऊपर, कि इमरान खान साहब ने भी, जैसे पीपल्स पार्टी और नून लीग ने कमेटियाँ तश्कील दी हैं, इमरान खान साहब ने भी एक कमेटी तश्कील दे दी है, और अब मामलात जो हैं वो आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पर उन्होंने सिराजुल हक की उस मुलाकात का जिक्र किया जो लाहौर में उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से की, और फिर उसके बाद उन्होंने इमरान खान साहब से भी की। और उसके बाद उन्होंने कहा कि देखें, अब जो माहौल है वो बड़ा पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं। जो सियासतदान है वो तमाम लोग मिलकर
مذاکرات کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں، ڈائلاگ کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں. میں آپ سے یہ استدعا کروں گا کہ آپ اس کو تھوڑا سا بریدنگ سپیس دیں، تھوڑا سا ٹائم دیں، تاکہ یہ پروسیس جو ہے یہ ہو سکے اور معاملات خوش اسلوبی کے ساتھ حل ہو سکیں. اور یہاں پر چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ یہ تو آپ نے بڑی ایک اچھی بات کہی ہے، بڑی پازیٹیو بات کہی ہے. یہ اینٹی کلائمیکس تھا. یہ اینٹی کلائمیکس تھا. چیف جسٹس نے کہا کہ اب آپ جو یہ بات کر رہے ہیں، ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا آپ سے کہ آپ لوگ ڈائلاگ کریں. آپ کو یاد ہوگا جسٹس منصور علی شاہ جب بینچ میں شامل تھے، انہوں نے ایک کہا تھا، میرے پنچایتی دماغ میں ایک بات آئی ہے کہ ہمیں سب لوگ بیٹھ جائیں اور کچھ آپ پیچھے آئیں، کچھ وہ آگے آئیں، اس طرح. اور وہی بات چیف جسٹس نے بھی ایک دو انسٹنس پہ دہرائی. اور آج جب حکومت کی جانب سے چیف جسٹس نے کہا کہ دیکھیں جب ہم نے یہ بات سامنے رکھی آپ کے، تو اس وقت بدقسمتی کے ساتھ سوائے ایک سیاسی جماعت کے کسی نے بھی حامی نہیں بھری. آج اگر آپ آئے ہیں تو یہ بڑی خوش آئین بات ہے. اس کے بعد شاہ خاور صاحب کو انہوں نے بلا لیا. شاہ خاور صاحب آپ نے بھی ایک درخواست دائر کی ہے. یہ نہیں پوچھا کہ کس کی جانب سے کی ہے، مگر یہ بتایا کہ آپ نے بھی درخواست دائر کی ہے. آپ کی کیا پریئر ہے؟ وہ کس کی طرف سے تھے؟ وہ سر کوئی خدائی خدمت گزار ہوتے ہیں، کچھ درخواست گزار ہوتے ہیں. اب پتہ نہیں وہ کس کی جانب سے، کسی ادارے کی جانب سے آئے تھے یا خود آئے تھے، مجھے یہ نہیں پتا. لیکن وہ عام شہری ہیں. ان کا نام میرے ذہن سے مس ہو رہا ہے، سردار غالباً کچھ تھا. عوام سمجھ گئی. وہ درخواست جو تھی، اس درخواست میں آسان اگر کر دوں، اس درخواست میں وہی چیز تھی جو وزارت دفاع کے اس جواب میں تھی. آسان اگر میں کر دوں. اور وہی پریئر تھی کہ انتخابات ایک ہی روز ہونے چاہیے. اور شاہ خاور صاحب نے بڑے مدلل انداز میں عدالت کے سامنے کہا کہ دیکھیں حالات جو ہیں وہ بڑے خراب ہو چکے ہیں. اب اتنی زیادہ پولرائزیشن ہو چکی ہے، تمام لوگ ایک ایکسٹریم، ہر کوئی ایکسٹریمز پر پہنچ چکا ہے. تو ہمیں اب اس کا ایک درمیانہ حل نکالنا ہوگا. اور اس میں بہتر یہ ہے، جیسے کہ اٹارنی جنرل صاحب کہہ رہے ہیں، کہ مذاکرات، ڈائلاگ اور عدالت کو بھی میں ایک اور یہاں پر یہ کروں گا کہ جو لوگ، جیسا کہ الیکشن کمیشن نے اپنا رپلائی فائل کیا ہے یا مختلف لوگ اپنا رپلائی فائل کر رہے ہیں، وہ لوگ رپلائی کی بجائے نظر ثانی کی درخواستیں دائر کر دیں سپریم کورٹ کے 4 اپریل کے فیصلے کے خلاف. عدالت کا جو اسکوپ ہے وہ تھوڑا براڈر ہو جائے گا. یہ کس نے کہا؟ یہ شاہ خاور صاحب نے ایک پروپوزیشن ان کو دیا، ایک پروپوز کی، ایک تجویز انہوں نے کہا. وہ تمام جو ججز صاحب کو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں وہ نظر ثانی کی درخواستیں دائر کریں تاکہ فیصلہ بدلا جائے. میں یہ کہہ رہا ہوں، ہاں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو نظر ثانی کی اگر درخواستیں آئیں گی تو وہ دراصل اسکوپ وہ یہ کہہ رہے تھے وائڈ ہو جائے گا. اب عدالت فیصلہ کر چکی ہے، اس فیصلے کو چیلنج نہیں کیا گیا، تو عدالت کیسے اس فیصلے کو ریکال کر سکتی ہے؟ ان کا بنیادی طور پر بات کرنے کا مقصد یہ تھا. مگر ساتھ ہی پھر جو ٹیمپرز ہیں وہ تھوڑے سے آپ کہہ سکتے ہیں کول ہونا شروع ہوئے، ڈاؤن ہونا شروع ہوئے، اور معاملات جو ہیں وہ حل کی طرف جاتے نظر آ رہے تھے. چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا، جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الحسن بھی آج حصہ لے رہے تھے، انہوں نے کہا کہ ہم لوگ جو ہے تمام سیاسی جماعتوں کو نوٹسز کر دیتے ہیں. جماعت اسلامی کا کہا گیا، ان کو بھی نوٹس کر دیتے ہیں، اور وہ لوگ آ کر اپنے جو ہمیں گارنٹیز ہیں تو وہ دینی ہے دیں. فیصل چودھری صاحب کو بھی بلایا اور ان سے بھی پوچھا. فیصل چودھری صاحب آج ٹریپ میں نہیں آئے. آپ کو یاد ہے 25 مئی کو کمرہ عدالت میں آ کر انہوں نے کچھ یقین دہانیاں کروائیں، اور ابھی تک وہ توہین عدالت جو ہے عدالت میں زیر سماعت ہے، التوا ہے. آج فیصل چودھری صاحب نے کہا کہ دیکھیں ہم جو ہے وہ آپ کو بتائیں گے اپنی لیڈرشپ سے پوچھ کر، مگر دوسری جانب انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک جانب یہ ہم سے مذاکرات کے لیے آتے ہیں، دوسری جانب علی زیدی کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. تو انہوں نے اپنے بھی کنسرنس شو کیے. بہرحال اینڈ آف دا ڈے اب عدالت نے یہ کہہ دیا ہے کہ معاملے کو کل تک ملتوی کرتے ہیں، اور یہ باور کرایا ہے کہ عدالتی فیصلہ ابھی بھی موجود ہے. اگر یہ گرینڈ ڈائلاگ اول تو ہم اس کو جلد کنکلوڈ کریں گے اس پورے پروسیس کو، اور اگر یہ کامیاب نہ ہوا تو پھر تاریخ پر ہی ہوں گے. تھینک یو عدیل، تھینک یو. بنیادی طور پر عدالت نے اس بات کا اندیا دیا ہے کہ عدالت ہم نے 4 اپریل کے اس فیصلے پر نظر ثانی کر سکتی ہے جس میں کہ انہوں نے کہا تھا کہ 14 مئی کو پنجاب اسمبلی کا الیکشن کرایا جائے. اس کی وجوہات یہی ہیں جو ابھی آپ کے سامنے رکھی گئی کہ پیسوں کا معاملہ ہے، سیکورٹی کا معاملہ ہے اور پولیٹیکل کنسنسس کا معاملہ ہے. تو اگر تمام سیاسی اسٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ اس بات پر راضی ہو جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، عدالت بھی کہہ دے گی اور اس کو اپنے فیصلے کا حصہ بنا لے گی کہ تمام الیکشن جو ہیں تمام اسمبلیوں کے وہ ایک ہی دن ہوں. تھینک یو.